पाकिस्तान सालसी और सिफारतकारी का नया बाब रकम करने को तैयार, करेगा अमन की राह हमवार। ईरान और अमेरिका को एक मेज पर बिठाने की तैयारी। मशरिक वस्ता में क़याम अमन का मिशन लेकर मिस्र, सऊदी अरब, तुर्की और पाकिस्तान के वज़राए ख़ारजा आज इस्लामाबाद में बैठक लगाएंगे। मिस्र और तुर्की के वज़राए ख़ारजा की 4 मुल्की इजलास में शिरकत के लिए पाकिस्तान आमद। फैसल बिन फरहान भी आज पहुंचेंगे। मुअज़्ज़ज़ मेहमानों की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात भी शेड्यूल। कशीदगी खत्म कराने के लिए तजावीज़ का तबादला होगा। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक बरादर ममालिक के वज़राए ख़ारजा का दौरा बाहमी ताउन को मज़ीद मजबूत बनाएगा। मशरिक़ वस्ता में जंग खत्म कराने के लिए मुफाहमती अमल, पाकिस्तान ने ईरान को एतमाद में ले लिया। वज़ीर आज़म का सदर मसूद पेज़ेश्कियान से टेलीफोनिक रब्ता, 1 घंटे तक कशीदगी के खात्मे के लिए तफसीली बातचीत। शहबाज शरीफ ने ईरानी सदर को मुज़ाकरात के साजगार माहौल के लिए नायब वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल के आलमी राब्तों से आगाह किया। कहा, इज्तिमाई कोशिशों से ही कशीदगी के खात्मे की मौसर राह निकलेगी। पाकिस्तान खिते में अमन इस्तेहकाम के लिए अपना किरदार जारी रखेगा। पाकिस्तान की एक बार फिर ईरान पर इसराइली हमलों की शदीद मसम्मत, कीमती जानों के ज़या पर अफसोस का इजहार। ईरानी सदर की पाकिस्तान के मुस्बत किरदार की तारीफ, मुज़ाकरात और सालिसी के लिए एतमाद साजी की जरूरत पर जोर। ईरान में ज्यादातर अस्करी अहदाफ हासिल कर लिए, जल्द जंग से निकल जाएंगे। सदर ट्रंप हालिया कार्रवाई कुछ अरसे तक जारी रखेंगे। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस का तनाज़े के खात्मे का टाइम फ्रेम देने से गुरेज। कहा, तेहरान अब भी जौहरी हथियार बनाने की कोशिश कर रहा है। 1 या 2 साल बाद दोबारा ईरान में कार्रवाई का इरादा नहीं। उम्मीद है पेट्रोल की कीमतें कम हो जाएंगी। ईरान की इसराइल पर बारूद की बरसात, मजीद क्लस्टर मिसाइल दाग दिए। तल अबीब में धमाकों की गूंज। हेफा और जिमोना में नेवल हेडक्वार्टर्स, रिडार और बंदरगाह निशाना। बिन गुरियन एयरपोर्ट पर ईंधन का जखीरा भी टारगेट। मशरक़ वस्ता में अमरीकी तनसीबात ईरान के निशाने पर। ईरानी फौज का दुबई में 500 जायद अमरीकी फौजियों को निशाना बनाने का दावा। कहा, ट्रंप को समझना होगा खिता अमरीकी फौजियों का कब्रिस्तान बनेगा। कुवैत में ड्रोन हमला, एयरपोर्ट पर आग भड़क उठी। अबू धाबी में मिसाइल और ड्रोन्स का मलबा गिरने से 5 अफराद जख्मी। सऊदी अरब में सुल्तान एयरबेस पर अमरीका को बड़ा नुकसान। कई रीफ्यूलिंग तैयारे मुतासिर होने का इंकशाफ। 12 अमरीकी एहलकार जख्मी। बहरीन में बंदरगाह पर हमला, ऑपरेशन मुअत्तल। ईरानी सदर की फिर वार्निंग। कहा, खिते के ममालिक सलामती चाहते हैं तो अपनी सरजमीन जंग के लिए इस्तेमाल ना होने दें। अमरीका और इसराइल का शिमाल मशरकी तेहरान पर हमला, 10 शहरी शहीद। बुशहर एटमी प्लांट के करीब बमबारी से एक ही खानदान के 4 अफराद जान से गए। यूनिवर्सिटी पर बम बरसाए। इस्फहान में भी हमले। मेहराबाद एयरपोर्ट के करीब धमाके। पावर और वाटर प्लांट्स पर भी हमले। आलमी तवानाई एजेंसी ने तस्दीक कर दी, ताबकारी के अखराज का इम्कान मुस्तरद। अमरीका ईरान में गैर कानूनी हथियार इस्तेमाल कर रहा है। वाशिंगटन पोस्ट का इंकशाफ। लिखा, 3 दिहाइयों बाद पहली बार फिजा से लैंड माइन्स गिराई गई। ईरान के खिलाफ मुमकिन ज़मीनी कार्रवाई। अमरीका के मजीद फौजी मशरिक़ वस्ता पहुंच गए। मशरिक़ वस्ता की जंग में शिद्दत, यमनी हौसी भी मैदान में कूद पड़े। इसराइल पर हमलों का आगाज, कई मकामात पर रॉकेट दाग दिए। सहूनी इलाके लरज़ उठे। कई मकामात पर नुकसानात की इत्तला। आबनर हुर्मुज़ के बाद एक और अहम बहरी गुज़रगाह बुहेरा अहमर बंद होने का इम्कान। जब तक अमरीकी इसराइली जारहियत नहीं रुकती, हमले जारी रहेंगे। हौसी ग्रुप का ऐलान। लबनान में इसराइली सफाकियत की इंतहा। गाड़ी पर हमला, खातून समेत 2 सहाफ़ी जामे शहादत नोश कर गए। ताल्लुक अलमिनार और अलमदीन टीवी से था। दोनों सहाफ़ी इसराइल का मकरूह चेहरा बेनकाब करने के लिए जा रहे थे। हमलों में तिब्बी अमले के 5 अरकान समेत मजीद 10 शहरी शहीद। तादाद 1180 हो गई। मगरबी किनारे में दहशतगर्दी, CNN की टीम को हिरासत में ले लिया। सेहूनी फौज की दरिंदगी के शिकार फलस्तीनी नौजवान का जनाजा, मां कंधा देने पहुंच गई। ईरान जंग इसराइली वजीर आजम के गले का फंदा बन गई। नेतन्याहू और मोसाद के सरबराह में इख्तलाफात शदीद तर। सहूनी मीडिया के मुताबिक मोसाद चीफ ने इसराइली वजीर आजम को ईरानी हुकूमत गिरने की यकीन दहानी करवाई थी। ईरानी क़यादत की शहादत के बाद तेहरान में दोबारा हंगामों का प्लान था। मंसूबा नाकाम होने पर डेविड बर्निया मंजर से गायब।
لندن کے شہری جنگ کے خلاف سڑکوں پر 5 لاکھ افراد کی شرکت، مظاہرین کی پرچم اٹھا کر امریکہ اور اسرائیل کے خلاف نعرے بازی، قتل و غارت روکنے کا مطالبہ۔ امریکی شہری ٹرمپ کی پالیسیوں سے تنگ، واشنگٹن سمیت کئی شہروں میں مظاہرے، امریکی قیادت کے خلاف آواز بلند۔ ملکی معیشت کے لیے اچھی خبر، پاکستان اور IMF میں سٹاف لیول معاہدہ طے، ایگزیکٹو بورڈ کی منظوری سے 1 ارب 20 کروڑ کی اگلی قسط ملے گی۔ معیشت میں بہتری، مہنگائی اور کرنٹ اکاؤنٹ کنٹرول میں امداد بڑھانے کا فیصلہ مہنگائی کے اثرات کم کرنے کے لیے کیا گیا۔ مانیٹری فنڈ کا اعلامیہ جاری، کہا اسٹیٹ بینک قیمتوں میں استحکام کے لیے سخت پالیسی جاری رکھے گا، ضرورت پڑنے پر شرح سود میں اضافہ کیا جا سکتا ہے۔ موسمیاتی فنڈ سے بھی مزید 21 کروڑ ڈالر ملنے کا امکان۔ صدر مملکت ناراض تھے تو میرے استعفے کا مطالبہ کرتے، وزیر اعظم کو کہا گورنر سنگھ کو ہٹانا تھا تو ہمیں پہلے بتا دیتے۔ 27ویں ترمیم کے وقت 140A کا مطالبہ پورا کرنے کا کہا تھا۔ چیئرمین MKM خالد مقبول صدیقی کی پروگرام 2 ٹوک میں گفتگو، کہا نظام سے مایوس ہیں، سندھ حکومت کا حصہ بننے کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ بڑھتے اسٹریٹ کرائمز پر کراچی والوں کے صبر کا پیمانہ لبریز، 24 گھنٹے میں شہریوں نے فائرنگ کر کے 4 ڈاکو مار ڈالے۔ اورنگی ٹاؤن میں واقعے کی فوٹیج منظر عام پر آ گئی، ہلاک ڈاکو کرمنل ریکارڈ یافتہ اور پولیس کو مطلوب تھے۔ زمین سے محبت کا اظہار، پاکستان میں ارتھ آور منایا گیا، رات 8:30 بجے سے 9:30 بجے تک تمام غیر ضروری لائٹس بند۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ہدایت پر تمام ڈویژنز اور اضلاع میں 500 سے زائد مقامات پر روشنیاں گل، توانائی بچت، ماحولیاتی شعور اجاگر کرنے میں سما بھی پیش۔ ہیڈ آفس سمیت تمام دفاتر میں 1 گھنٹہ غیر ضروری لائٹس بند رہیں۔ سعودی عرب کے بعد قطر نے بھی یوکرین سے دفاعی معاہدہ کر لیا، دونوں ممالک کے دفاعی معاہدے پر دستخط۔ صدر زیلنسکی کی متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زید ال نہیان سے بھی ملاقات، کہا اسٹریٹجک معاملات پر خلیجی ممالک کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہیں۔ PSL میں ایک ہی روز 2 تگڑے مقابلے، پشاور زلمی کی راولپنڈیز کو 5 وکٹ سے شکست، 215 رنز کا ہدف، 5 گیندیں قبل حاصل۔ ملتان سلطان نے اسلام آباد یونائیٹڈ کو 5 وکٹوں سے ہرا دیا، 172 رنز کا ہدف 19ویں اوور میں پورا۔ آج سنڈے بھی بنے گا فن ڈے، 2 مقابلے شیڈیول، حیدرآباد کنگز مین اور کوئٹہ گلیڈیٹرز دوپہر 2:30 بجے ٹکرائیں گے، لاہور قلندرز اور کراچی کنگز کا مقابلہ شام 7 بجے ہوگا۔ ماڈرن ٹیکنالوجی، ایڈوانس پروڈکشن، PSL کی نان سٹاپ لاجواب کوریج، اپنی مثال آپ، جدید کیمرے، منفرد گرافکس، ڈریسنگ روم سے آؤٹ فیلڈ تک، پچ سے باؤنڈری لائن تک، ہر زاویے کا احوال، اردو کامنٹری کا بھی اہتمام، 7 ملکوں کے کامنٹیٹرز کی خدمات، لیجنڈز کے تجزیے اور تبصرے، PSL کی برانڈ ویلیو، اسپانسرشپ ویلیو، ویورشپ میں بھی مسلسل اضافہ، کوالٹی کرکٹ، نان سٹاپ ٹرانسمیشن، میراتھن ڈیجیٹل کوریج، ٹاپ کلاس کرکٹرز کی انٹری نے PSL کو بڑا برانڈ بنا دیا۔ اور مکالموں کی ادائیگی باکمال، ہر کردار بے مثال، نامور اداکار لطیف کپادیا کو بچھڑے 24 سال بیت گئے۔ لیجنڈ اداکار نے تھیٹر، ٹیلی ویژن اور سلور سکرین پر صلاحیتوں کا لوہا منوایا۔ شیشے کا آدمی، 50-50، برزخ، نادا، نادیہ کے کردار آج بھی مداحوں کو یاد۔